बुलेटिन के आगाज में अहम खबर यह है कि नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हश मनी केस में सजा से बच गए। जुर्म बरकरार। न्यूयॉर्क की फौजदारी अदालत में हश मनी केस की समाअत हुई है। अमरीकी अदालत का यह कहना है कि ट्रंप को जेल में कैद नहीं किया जाएगा और ना उन पर कोई जुर्माना होगा। अदालत का रिहाई का फैसला देते हुए पैसे देकर छुपाने का जुर्म ट्रंप के रिकॉर्ड में शामिल करने का भी हुक्म दिया गया। ट्रंप अमरीकी तारीख के पहले सदर होंगे जो जुर्माना रिकॉर्ड के साथ सदारत का ओहदा संभालेंगे। नौ मुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हश मनी केस में सजा से बच गए हैं। जुर्म बरकरार। न्यूयॉर्क की फौजदारी अदालत में हश मनी केस की समाअत हुई है। अमरीकी अदालत का यह कहना है कि ट्रंप को जेल में कैद नहीं किया जाएगा और ना उन पर कोई जुर्माना होगा। अदालत का रिहाई का फैसला देते हुए पैसे देकर छुपाने का जुर्म ट्रंप के रिकॉर्ड में शामिल करने का भी हुक्म दिया गया। ट्रंप अमरीकी तारीख के पहले सदर होंगे जो मुजरमाना रिकॉर्ड के साथ सदारत का ओहदा संभालेंगे। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि मेरे खिलाफ केस पर कई मिलियन डॉलर्स खर्च किए गए जो कि अमरीकी शहरियों को जराइम से बचाने पर खर्च किए जाने चाहिए थे। मेरे खिलाफ केस में कोई सबूत और हकाइक नहीं मिले। मुझे केस में गैर मशरू डिस्चार्ज करने का मतलब है केस कभी था ही नहीं और ये केस मुकम्मल तौर पर खारिज होना चाहिए। उन्होंने मजीद ये कहा है कि हम अपने दौरे हुकूमत में अमरीका के अजीम निज़ाम अदल पर अमरीकियों का एतमाद बहाल करेंगे और अमरीका को दोबारा अजीम बनाएंगे। PIA की परवाज पेरिस पहुंच गई। 4.5 साल बाद पहली परवाज ने पेरिस में लैंड किया। पहली परवाज PK 749 इस्लामाबाद से पेरिस 8 घंटे में पहुंची। कौमी एयरलाइन इस्लामाबाद से पेरिस के लिए हफ्तावार 2 परवाजें चलाएगी। ओवरसीज पाकिस्तानी मुसाफिरों और स्टाफ को वेलकम करने एयरपोर्ट पहुंचे। खबर यह है कि PIA की परवाज पेरिस पहुंच गई है। 4.5 साल बाद पहली परवाज ने पेरिस में लैंड किया। पहली परवाज PK 749 इस्लामाबाद से पेरिस 8 घंटे में पहुंची। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अदालतों में महसूलात के कानूनी मुकदमात को जल्द अज जल्द निपटाने की हिदायत कर दी। वज़ीर-ए-आज़म का कहना है कि टैक्स नादहिंदगान से टैक्स वसूल करेंगे। गरीब आवाम पर टैक्स का मजीद बोझ नहीं डाला जाएगा। मुल्क व कौम की एक एक पाई का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। इस्लामाबाद से रिपोर्ट देखिए। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इनलैंड रेवेन्यू के एपलेट ट्रिब्यूनल के अमूर पर जायजा इजलास। वज़ीर आज़म की अदालतों में महसूलात के कानूनी मुकदमात को जल्द अज जल्द निपटाने की हिदायत। वज़ीर आज़म ने कहा कि एपलेट ट्रिब्यूनल्स में बेहतरीन टैलेंट को तैनात करके महसूलात के केसेस फौरी हल किए जाएं। इस काम में ताख़ीर किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने कहा कि जदीद खुदकार निज़ाम से करप्शन का खात्मा और कस्टम्स क्लियरेंस के लिए दरकार वक्त में खातिरख्वाह कमी आई है, जबकि टैक्स नाहिंदगान से टैक्स वसूल करेंगे। गरीब आवाम पर टैक्स का मजीद बोझ नहीं डाला जाएगा। इजलास के दौरान वज़ीर आज़म को इनलैंड रेवेन्यू एपलेट ट्रिब्यूनल्स की इस्लाहात पर पेशरफ्त पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आज़म ने इस्लाहात को मुआयना मुद्दत में मुकम्मल करने की हिदायत दी। सुप्रीम कोर्ट में फौजी अदालतों के केस की समाअत के दौरान जस्टिस जमाल मंतोखेल ने रिमार्क्स किया है कि आर्मी एक्ट का इतलाक सिर्फ फौज पर होता है। फौजी अफसरान को बुनियादी हकूक को इंसाफ मिलता है या नहीं, हम सबको मद्देनजर रखेंगे। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने भी फौजी अदालतों में फैसलों के हवाले से वजाहत मांग ली। सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के फैसले के खिलाफ अपील। सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी आईनी बेंच के रूबरू समाअत। दौरान समाअत जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने रिमार्क्स दिए कि आर्मी एक्ट का इतलाक सिर्फ फौज पर होता है। फौजी अफसरान को बुनियादी हकूक और इंसाफ मिलता है या नहीं, हम सबको मद्देनजर रखेंगे। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा कि इस नुक्ते पर भी वजाहत करें कि फौजी अदालत में फैसला कौन लिखता है। मेरी मालूमात के मुताबिक केस कोई और सुनता है और सजा और जजा का फैसला कमांडिंग अफसर करता है। जिसने मुकदमा सुना ही नहीं, वो सजा और जजा का फैसला कैसे कर सकता है। वजारत दिफा के वकील ख्वाजा हारिस ने दलाइल देते हुए कहा कि कोर्ट मार्शल में बैठने वाले अफसरान को ट्रायल का तजर्बा होता है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने रिमार्क्स दिए कि एक आर्मी चीफ के तैयारे को एयरपोर्ट की लाइट्स बुझाकर कहा गया मुल्क छोड़ दो। इस वाक़ये में तमाम मुसाफिरों को खतरे में डाला गया, जिस पर वकील ख्वाजा हारिस ने कहा कि जब वो बंदा जहाज में मौजूद नहीं था, वो हाई जैक कैसे कर सकता था। सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम किया जहाज में काफी ईंधन
باقی تھا۔ جسٹس مسرت ہلالی نے ریمارکس دیے کہ اس ایک واقعے کے باعث ملک میں مارشل لا لگ گیا۔ مارشل لا کے بعد بھی وہ ٹرائل فوجی عدالت میں نہیں چلایا گیا۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے طریقہ کار پر مطمئن کریں۔ مجھے 34 سال اس شعبے میں ہو گئے مگر پھر بھی خود کو مکمل نہیں سمجھتا۔ کیا اس آرمی افسر کو اتنا تجربہ اور عبور ہوتا ہے کہ سزائے موت تک سنا دی جاتی ہے؟ وکیل خواجہ حارث نے بتایا کہ ملٹری ٹرائل کے طریقہ کار کو دلائل کے دوسرے حصے میں مکمل بیان کروں گا۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت پیر تک ملتوی کر دی۔ ناظرین، لاہور ہائی کورٹ نے خواتین تحفظ ایکٹ کے تحت جائیداد کے حصول کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے ہیں کہ آپ ملکیت یا وراثت کے ثبوت کے بغیر جائیداد میں حصہ دار نہیں بن سکتے۔ محمد اشفاق کی رپورٹ دیکھیے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس مزمل اختر شبیر نے کیس کی سماعت کی۔ درخواست گزار کے وکیل علی جاوید نے موقف اپنایا کہ ڈی ایچ اے میں واقع جائیداد میں سے حصہ نہیں دیا جا رہا۔ خاتون صوبائی محتسب نے داد رسی کی بجائے درخواست خارج کر دی۔ عدالت صوبائی خاتون محتسب کا فیصلہ کالعدم قرار دے۔ جسٹس مزمل اختر شبیر نے قرار دیا کہ آپ ملکیت یا وراثت کے ثبوت کے بغیر جائیداد میں حصے دار نہیں بن سکتے۔ آپ کو پہلے خود کو حقدار ثابت کرنا ہوگا۔ بغیر کسی ثبوت کے کوئی آپ کو کیسے جائیداد دے؟ اس طرح تو آپ مینار پاکستان اور بادشاہی مسجد کی ملکیت کا دعویٰ بھی کر سکتے ہیں۔ عدالت نے قرار دیا کہ قانون میں ایسی کوئی گنجائش نہیں کہ آپ کے دعوے کو مانا جائے۔ آپ والدین کی طرف سے ہی وراثتی دستاویز پیش کریں۔ عدالت نے خواتین تحفظ ایکٹ کے تحت جائیداد کے حصول کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ رہنما تحریک انصاف رؤف حسنی کہتے ہیں کہ شیر افضل مروت ہر جھگڑے میں فریق ہوتے ہیں۔ پارٹی ترجمان میں شیر افضل مروت کا نام نہیں ہے۔ سلمان اکرم راجہ ڈی فیکٹو سیکرٹری جنرل ہیں، ان کے پاس اختیار ہے کہ شیر افضل مروت کے خلاف کارروائی کریں۔ بانی پی ٹی آئی نے بھی انضباطی کارروائی کی ہدایت جاری کر دی ہے۔ پروگرام ٹونائٹ ڈسمبر 22 میں مذاکرات کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے رؤف حسن کا یہ کہنا تھا کہ 4 دنوں میں مذاکراتی کمیٹی کی ایک ملاقات نہیں کرا سکے۔ ترسیلات زہر کی مہم پر عمل درآمد 1 جنوری سے ہونا ہے۔ فروری میں اس کا اثر آئے گا۔ 190 ملین پاؤنڈ کا فیصلہ جو بھی آئے، مذاکرات جاری رہنے چاہیے۔ پہلے انہوں نے کمٹ کیا جی کہ وہ خان صاحب کو ہماری انکمبرڈ ملاقات جو ہمارے وفد کی کرائیں گے، وہ انہوں نے 4 دن تک لٹکائے رکھا، کل کرا دیں گے، لیکن پھر الٹیمیٹلی انہوں نے کہا جی کہ ہم تو یہ ملاقات نہیں کرا سکتے ہیں، اور انہوں نے جو ایکسکیوز دیا وہ یہ جی کہ جیل مینول میں اس کی اجازت نہیں ہے۔ شیر افضل مروت صاحب جو ہے اس قسم کی تمام جو فیوڈز ہوتے ہیں اس میں ایک فریق کے طور کے اوپر شریک ہوتے ہیں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں وہ پارٹی کے سیکرٹری جنرل جو ہیں وہ ڈیزگنیٹ ہیں، لیکن وہ ڈی فیکٹو سیکرٹری جنرل ہیں۔ وہ پارٹی کے فاؤنڈنگ چیئرمین عمران خان صاحب نے کچھ لوگوں کو ڈیزگنیٹ کیا ہوا ہے جو کہ پارٹی پالیسی کے اوپر بیان دے سکتے ہیں۔ شیر افضل مروت صاحب اس میں سے ایک شخص نہیں ہیں۔ کینیا میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ ہو گیا۔ حادثے میں 3 راہگیر جاں بحق ہو گئے، 3 مسافر زخمی ہوئے۔ طیارہ حادثے میں موٹر سائیکل پر سوار ایک بچہ، مرد اور خاتون نشانہ بنے۔ طیارہ معمول کی تربیتی پرواز پر تھا۔ کینیا میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ، حادثے میں 3 راہگیر جاں بحق، 3 مسافر زخمی ہو گئے۔ طیارہ حادثے میں موٹر سائیکل پر سوار ایک بچہ، مرد اور خاتون نشانہ بنے۔ طیارہ معمول کی تربیتی پرواز پر تھا کہ تباہ ہو گیا۔ روس بغیر کسی پیشگی شرائط کے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ رابطے کے لیے تیار ہے۔ ترجمان روسی ایوان صدر کا یہ کہنا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے مثبت رویے کی وجہ سے رابطہ غیر مشروط ہوگا۔ مذاکرات کے ذریعے مسائل کے حل پر یقین رکھتے ہیں۔ روس ٹرمپ کے علاوہ دیگر عالمی رہنماؤں سے بھی رابطے کا خیر مقدم کرتا ہے۔ روس بغیر کسی پیشگی شرائط کے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ رابطے کے لیے تیار ہے۔ ترجمان روسی ایوان صدر کا کہنا ہے کہ ٹرمپ کے مثبت رویے کی وجہ سے رابطہ غیر مشروط ہوگا۔ مذاکرات کے ذریعے مسائل کے حل پر یقین رکھتے ہیں۔ روس ٹرمپ کے علاوہ دیگر عالمی رہنماؤں سے بھی رابطے کا خیر مقدم کرتا ہے۔